बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, ये मंजर अपनी स्क्रीन पर जो आप मुलायजा कर रहे हैं, ये सीसीटीवी वीडियो का एक मंजर है। और इस मंजर के अंदर जिन खातून को आप गाड़ी के अंदर बैठता हुआ देख रहे हैं, ये डॉक्टर वर्दा नामी खातून है, जिनको आखिरी बार इस मंजर के अंदर देखा गया। उसके बाद ये कहां चली गई? 4 दिसंबर साल 2025, आज से तकरीबन 4 रोज पहले की ये वीडियो है जिसका मंजर मैंने आपको दिखाया है। उसके बाद इन खातून का कुछ नहीं पता चलता। खूबसूरत खातून अपने शोहर से मिलकर बैरून मुल्क से पाकिस्तान आती हैं और उसके बाद कहां गायब हो जाती हैं, किसी को नहीं पता चलता। आज खबर ये निकलकर सामने आई कि ना सिर्फ इनको बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया और कत्ल करने के बाद इनको दफना दिया गया, नामालूम मकाम पर दफना दिया गया, लेकिन कत्ल करने से पहले इनके साथ क्या कुछ हुआ और क्यों इन खातून को कत्ल किया। कत्ल करने वाली कोई और नहीं बल्कि एक ऐसी शख्सियत है जिस पर डॉक्टर वर्दा सबसे ज्यादा ट्रस्ट किया करती थी। अपना 67 तोले सोना उनको दिया हुआ था। जाहिर सी बात है, एक इंसान दूसरे पर इतना ट्रस्ट करता है जब भी अपना इतना ज्यादा सोना, मालियत का सोना उन्होंने दूसरी शख्सियत को दे दिया था। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि जनाब, जिस शख्स ने इनको कत्ल किया, जिसका नाम रिदा बताया जा रहा है, ये डॉक्टर वर्दा की एक दोस्त है जिसके पास 67 तोले सोना रखाया गया था। ये गरीब होंगी, माली तंगी का शिकार होंगी, परेशानी के आलम में होंगी, सोना देख के दिल में लालच आ गया होगा। ऐसा कुछ नहीं है भाई। ये कंस्ट्रक्शन का काम करती हैं जिन्होंने इनको कत्ल किया है। ये घर बनाती हैं, रेनोवेट करती हैं और उसके बाद बेच देती हैं। रियल स्टेट का काम कर रही होती है खातून अकेले। और इनके जो शौहर हैं, रिदा के जो शौहर हैं, ये कपड़े का कारोबार करते हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं, यानी पैसे की फाइनेंशियली इनको कोई तंगी नहीं थी। लेकिन उसके बावजूद इन्होंने डॉक्टर वर्दा को क्यों कत्ल किया, आज के वीडियो में इस पर जरा डिटेल में बात करेंगे। और एक सबक भी है भाई, मैं चाहूंगा कि आपने वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। यार, इंसान का ना माँ बाप, बच्चे और स्पाउस, इसके अलावा कोई कुछ नहीं होता। आप ये समझ लीजिए कि दुनिया का हर रिश्ता जो है ना, वो बेमायनी होता है। माँ बाप के सामने, बहन भाइयों के सामने, स्पाउस और बच्चों के सामने। अब जरा सुनते जाइए जनाब। होता ही है 4 दिसंबर साल 2025, जिला एबटाबाद, DHQ अस्पताल। यहां पर डॉक्टर वर्दा अपनी दोस्त के साथ, रिदा के साथ बैठती हैं और यहां से चली जाती हैं। जब ये जा रही होती हैं तब इनका फोन भी ऑन होता है, व्हाट्सएप भी चल रहा होता है, नंबर पर कॉल आ जा रही होती है। लेकिन थोड़ी देर के बाद इनका नंबर बंद हो जाता है। किसी को नहीं पता चलता कि जनाब डॉक्टर वर्दा अचानक कहां चली गई। इनके वालिद साहब परेशान होते हैं। वालिद साहब जो है ना, इनको ढूंढने की कोशिश करते हैं, कॉल पे कॉल कर रहे होते हैं, लेकिन कोई कॉल आगे से उठा नहीं रहा होता है। ये आते हैं जनाब DHQ अस्पताल मालूमात लेने के लिए कि भाई मेरी बेटी यहां पर आई थी, यहां पर काम करती है, अचानक कहां चली गई। तो उन्होंने कहा कि भाई वो तो काफी वक्त से पहले चली गई हैं। अब इनकी तशवीश में इजाफा हो जाता है डॉक्टर वर्दा के वालिद साहब की। ये पुलिस के पास जाते हैं। पुलिस के पास जाके एक गुमशुदा की रिपोर्ट दर्ज कराते हैं कि भाई मेरी बेटी, जो कि अपने शौहर से बैरून मुल्क से मिलकर वापस आई थी, अचानक 4 तारीख को गायब हो गई, इसका कुछ नहीं पता चल रहा। पुलिस ने जनाब रिवायती सुस्ती का मुजाहरा किया। पुलिस ने कहा भाई बंदा क्या, यहाँ पे खानदान के खानदान गायब हो जाते हैं, हमें क्या फर्क पड़ता है। उन्होंने कोई तहकीकात नहीं की। लेकिन फिर जब यहां पर एहतजाज होना शुरू हुआ, डॉक्टर्स ने एहतजाज करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि भाई एक लड़की गायब हो गई है, डॉक्टर वर्दा नामी डॉक्टर गायब हो चुकी है और कोई कुछ पूछ नहीं रहा, कुछ सवाल नहीं कर रहा, कोई देख नहीं रहा, कोई बाजियाब नहीं कर रहा। जब एहतजाज का सिलसिला बढ़ता है तो फिर जनाब पुलिस को भी अपनी कमर कसनी पड़ती है और वो काम करना पड़ता है जिसके लिए उनको हायर किया गया होता है। लेकिन खैर, फिर जब वो हॉस्पिटल आते हैं, सीसीटीवी वीडियो निकालते हैं जहां से उनको ये मंजर मिलता है जो मैंने आपको दिखाया, पूरी वीडियो है, वो ये समझ जाते हैं कि जनाब ये डॉक्टर वर्दा यहां से निकली हैं। लेकिन किसके साथ निकली हैं? तहकीकात होती हैं, पता चलता है कि जनाब रिदा नामी एक दोस्त के साथ वो निकली थी। उसके बाद से वो गायब हो गई, कुछ नहीं पता चल सका। रिदा से पूछगछ की जाती है। रिदा ने भी जनाब अपनी कह देते हैं, जनाब हमने कुछ नहीं किया, हमें नहीं पता उसके बाद कहां चली गई, हमारी मुलाकात हुई, मैंने उसको ड्रॉप कर दिया था, उसके बाद वो चली गई। मतलब उन्होंने एक ऐसा बयान दिया जिस वो हकीकत से करीब तर नहीं था। लेकिन पुलिस को शक हो जाता है कि यार कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। फिर जब इनको हिरासत में लिया जाता है, हिरासत में लेके इनसे तफ्तीश की जाती है, क्योंकि इनके जो वालिद साहब होते हैं, डॉक्टर वर्दा साहब के जो वालिद साहब होते हैं, वो ये बात कहते हैं कि वर्दा ने बैरून मुल्क जाने से पहले अपना 67 तोले सोना अपनी करीबी दोस्त रिदा के पास रखाया हुआ था। अब पुलिस को एक वजह नजर आ जाती है जिसको आप लालच कहते हैं, मोटिव जिसे आप कह सकते हैं, कत्ल करने का एक मोटिव नजर आ जाता है। वो रिदा को दोबारा पकड़ते हैं, इनसे जरा सख्ती से तफ्तीश करते हैं, रिवायती अंदाज में जिस तरह से तफ्तीश की जाती है। जब तफ्तीश की जाती है तो वो तोते की तरह बोलना शुरू कर देती हैं। अब आप सुने डॉक्टर वर्दा के साथ क्या हुआ। डॉक्टर वर्दा को बेसिकली गाड़ी के अंदर बिठाती हैं और बिठाने के बाद अपनी एक ऐसी कंस्ट्रक्शन की जगह पे ले जाती हैं, क्योंकि इनका काम है घर बनाना, घर बना के जो रेनोवेट करना, अंडर कंस्ट्रक्शन होते हैं और उसके बाद उसको सेल कर देना। ये एक ऐसी जगह लेके जाती हैं जहां पर कोई भी नहीं होता,
یہ انڈر کنسٹرکشن عمارت ہوتی ہے، کوئی نہیں ہوتا، بس ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ میں یہاں پر آ کے تمہارا سونا دے دوں گی، میں نے یہاں پر کہیں نہ کہیں چھپا کے رکھا ہوا ہے۔ جیسے ہی ردا ڈاکٹر وردہ کے ساتھ اندر جاتی ہیں، ان کو دکھتا ہے کہ بھائی نامعلوم افراد یہاں پر موجود ہیں اور یہ اجرتی قاتل ہوتے ہیں۔ اجرتی قاتل کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ بھائی جو پیسے لے کے کسی کو بھی مارنے کی مطلب یہ کام کرتے ہیں، ان کا پیشہ ہوتا ہے پیسے لے کے کسی کو بھی قتل کرنا۔ ردا جو ہے ڈاکٹر وردہ کو ان کے حوالے کرتی ہے اور کہتی ہے کہ جناب اس کو قتل کر دو۔ اچھا، اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یار قتل سے پہلے غالباً شاید ان کے ساتھ کچھ غلط حرکات کی گئیں، لیکن ابھی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تمام چیزیں سامنے آئیں گی۔ لیکن خیر، اس کو قتل کیا جاتا ہے ڈاکٹر وردہ کو، اور اس کو نامعلوم مقام پر دفن کر دیا جاتا ہے۔ یہ سب باتیں میں آپ کو نہیں بتا رہا، یہ انویسٹیگیشن کے اندر ردا نے بتائی ہیں باتیں کہ بھائی ہم نے اس طرح سے ان سے چھٹکارا حاصل کیا، کیونکہ یہ اپنا 67 تولے سونے کا مطالبہ بار بار تقاضا کر رہی تھی۔ باہر سے مل کر آئی تھی اپنے شوہر سے، اور اس کے بعد اس کو شاید سونا چاہیے تھا، یہ دوبارہ جانا چاہتی تھی، اور ہم نے اس سے پیچھا چھڑانے کے لیے لالچ آ گیا ذہن کے اندر کہ بھائی 67 تولے سونا ہے، کیوں واپس کیا جائے، تو اس لیے میں نے اس سے جان چھڑا لی۔ اب اس سارے کیس کے اندر 9 لوگوں کو حراست میں لے لیا ہے۔ اب آخر میں ایک اور بات سنیے گا۔ اب یہ جس نے مارا ہے نا ردا نے، یہ ردا ایک کنسٹرکشن کا کام کرنے والی خاتون ہے، ریئل اسٹیٹ کا کام کرنے والی خاتون ہے، اور مجھے آپ کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ریئل اسٹیٹ میں خاص طور پر پاکستان کے اندر لوگ پیسہ بناتے نہیں ہیں، پیسہ چھاپتے ہیں۔ جس طرح سے لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے، جس طرح سے لوگوں کے ساتھ، آپ سب سمجھتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، جس طرح سے لوگوں کو گھر کے نام پر کیا کچھ بیچا جا رہا ہوتا ہے، پلاٹ کے نام پر کیا کچھ بیچا جا رہا ہوتا ہے، ریئل اسٹیٹ کے اندر بڑا پیسہ ہوتا ہے وہاں پہ۔ سب نہیں ہوتے لیکن کچھ لوگ کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کے جو شوہر ہیں وہ کپڑے کا ایک بڑا بزنس سنبھال رہے ہوتے ہیں، تو پیسے والی شخصیت ہے، پیسے والا خاندان ہے، پیسے والا گھرانہ ہے، لیکن اس کے باوجود یہ ذہن کے اندر ایک لالچ آ گئی، اور لالچ کی وجہ سے یہ انجام ہو گیا۔ پولیس نے روایتی سستی کا مظاہرہ کیا، اگر یہ بھاگ دوڑ 2-4 دن پہلے کر لی جاتی تو شاید ایک جان بچ سکتی تھی۔ اس کو کنفرمیشن کے ساتھ اس لیے نہیں کہا جا سکتا کیونکہ جس دن ان کو لے کے گئے اسی دن ان کو مار دیا تھا۔ 4 تاریخ کو جب یہ سی سی ٹی وی ویڈیو میں نظر آئے کہ یہ جا رہی ہیں، اس کے بعد ہی ان کو بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ اس واقعے سے نا ایک سبق ملتا ہے بھائی، اور یہ میں گھر کی بچیوں سے، ہماری بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، سب ویڈیوز دیکھتی ہیں، میں ان سے بات کر رہا ہوں، آپ کے والدین سے زیادہ، آپ کے بہن بھائیوں سے زیادہ، آپ کے اسپاؤس سے زیادہ، اور پھر آپ کے بچوں سے زیادہ، اس دنیا کے اندر کوئی رشتہ جو ہے نا وہ زیادہ مقدم نہیں ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی ماں باپ اپنے بچوں کو مار دیتے ہیں، بچے اپنے ماں باپ کو مار دیتے ہیں، بھائی اپنی بہنوں کو مار دیتے ہیں، بہن بھائیوں کو مار دیتی ہے، شوہر بیوی کو مار دیتا ہے، بیوی شوہر کو مار دیتی ہے۔ یہ سب کچھ اس دنیا کے اندر ہوتا ہے، لیکن پھر بھی یہ جو رشتے ہیں نا، یہ باقی دنیاوی رشتوں سے بہتر تصور کیے جاتے ہیں، مقدم تصور کیے جاتے ہیں۔ انسانوں نے ان رشتوں کی عزت کو پامال کیا ہے، ادروائز یہ ایسے رشتے ہوتے ہیں جس پر آپ آنکھیں بند کر کے بھروسہ کریں۔ اب میرا یہ سوال ہے کہ یار ردا کے پاس رکھانے سے بجائے وہ اپنے گھر والوں کے پاس رکھوا دیتی، ٹھیک ہے، اور ایسا کوئی بینکس پہ رکھوایا جا سکتا تھا، 10 اور چیزیں ہو سکتی تھی، لیکن سامنے والے کو وجہ فراہم کرنا کہ اس کے ذہن میں لالچ آئے اور پھر وہ اس طرح کا قدم اٹھائے۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔